अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एंकर ज़ीशान ने इकरारुल हसन की क्लास लगा कर रख दी। आइए नाजरीन वीडियो देखते हैं। आपके एक ब्रदर इन लॉ है जी, उनकी आजकल सोशल मीडिया के ऊपर बहुत वीडियोस चल रही हैं, ठीक है, आप उसके ऊपर क्या कहते हैं? देखिए, एक तो मेरे ब्रदर इन लॉ नहीं है, वो मेरी बेगम के सौतेले भाई हैं। ठीक है। वो दुबई में मुकीम है। वहाँ के कानून के मुताबिक वो जैसे कपड़े पहनता है, वो जो पार्टी करता है, वो उस कानून के मुताबिक मैं उस पर आपका कंसर्न नहीं, आप जवाब दे बिल्कुल ना, मेरा कोई बराह रास्त कोई रिश्ता है उसके साथ कि जो मेरी बात के कहे में वो आ सके या जिसको मैं कोई बात समझा सकूं। बराह रास्त रिश्ता जो है वो इस तरह है कि वो सुतेले हैं या सगे हैं, भाई तो हैं, गल कर रहे हो भाई तो हैं, आप जानते हैं, मुलाकात तो हुई होगी, बिल्कुल, ठीक है, जाहिर सी बात है। आप, मैं ये मानता हूँ आप उसके किरदार के, उनके अमल के आप जवाब दे नहीं हैं, बिल्कुल। लेकिन एक शख्स जो अगर सपोर्टर है इमरान खान का, वो XYZ कहीं भी बैठा हुआ है, वो उठा के अगर किसी को गाली देता है तो उसका जवाब दे, जेल में बैठा हुआ इमरान खान है, वो उसको फॉलो कर रहा है। वो लड़का मुझे फॉलो नहीं कर रहा, मेरी बात नहीं मानता, मैं उसकी तरबियत का जिम्मेदार नहीं हूँ। लीडर अपने फॉलोअर्स की तरबियत का जिम्मेदार है। तुम कितनी अजीब बातों को गटमट कर रहे हैं आप। एक आदमी जिसका मेरे साथ कोई डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है, आप सौतेले रिश्ते को भी, एक औरत के सौतेले भाई को भी उसकी तरबियत का जिम्मेदार मुझे ठहरा रहे हैं, जिसका कोई नहीं, मैंने तो कहा आप उसके जवाब दे नहीं, क्योंकि वो सौतेला है। यहाँ तो लीडर जवाबदे है सर, यहाँ तो ताल्लुक ही नहीं है। लीडर जवाबदे क्यों नहीं है? यहाँ तो वो जानता ही नहीं है कि कौन गाली दे रहा है, उसको पता है जेल में बैठ के। लीडर जवाबदे नहीं है अपने लोगों की, अपने फॉलोअर्स की तरबियत का? क्या उन्होंने एक बार भी कभी कहा कि किसी की माँ बहन को गाली नहीं देनी चाहिए? एक लीडर ने आज तक कहीं पर खड़े होकर कहा कि गाली मत दें? आप नहीं कहा, मैं बारहा कह चुका हूं। नवाज शरीफ पर भी, जरदारी साहब पर भी, तीनों के नाम लेकर कहा है मैंने। जिस अल्फाज में आपने ट्वीट किया, गंद इकट्ठा किया हुआ है, शौकत खानम का बेटा, आप जाकर इसके ऊपर ट्वीट करेंगे? सर नाम लेकर की है मैंने, ऑलरेडी की हुई है। नहीं की सर, क्यों नहीं? मैंने बड़ी सर्चिंग मारी, आप निकाल रहे। अब मैं आपको ये मेरे से आपने अल्फाज यही रखने हैं, शौकत खानम का बेटा गंद इकट्ठा किया हुआ है, ये मैं जाते करने के लिए तैयार हूं, आप जाकर करें। मैं ये चाहता हूं कि ज़ीशान साहब न्यूट्रल रह के तनकीद करें ना। मैं न्यूट्रल की बात कर रहा हूं, ये रिकॉर्ड का हिस्सा है ना। इमरान खान के सपोर्टर अगर गालियां देते हैं, हिस्सा ही है ना, उसको करें। रिकॉर्ड का हिस्सा ही है ना। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, मैं बारहा ये कह चुका हूं कि नवाज शरीफ का तर्ज अमल भी यही है, जरदारी का तर्ज अमल भी मैं अभी कह देता हूं, इन्हीं अल्फाज में कह देता हूं। ट्वीट जाकर करनी, सर ट्वीट भी कर देता हूं मैं, ये भी करनी है सर, ये भी तो ट्वीट, ये भी तो रिकॉर्ड का हिस्सा है, ट्वीट भी कर देता हूं। गुम हो जाता है सर, कैसे गुम हो जाता है? चले आप कहें, दोनों काम में मैं ये कह रहा हूं, मरियम नवाज साहिबा हर उस शख्स को फॉलो कर रही हैं जो माँ बहन की गंदी गालियां देता है, और जो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है जो गंद इन्होंने पाल रखा है वो कलसूम नवाज की तरबियत नहीं देती। तहरीर कर लीजिए। नहीं, मैं तो आपके कर लीजिए, मैं ये कहने देना, मुझे बोलने देना, मुझे तो बोलने देना हुजूर, आप बोलने, मुझे बोलने दीजिए ना। अब तर्जुमान तो मत बने ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। ये ले जी, अल्फाज देख सर, इससे सख्त अल्फाज, हाँ ठीक, इससे सख्त अल्फाज जरूर। मैं आपसे कह रहा हूँ, मरियम नवाज साहिबा हूँ, नवाज शरीफ साहब हूँ, जरदारी साहब हूँ, स्पेसिफिकली मरियम साहिबा, आपसे बात कर रहा हूँ ना मैं, रिकॉर्ड ही हो रहा है ना। मरियम नवाज साहिबा हर उस शख्स को फॉलो करती हैं जो माँ बहन की गंदी गालियां देता है किसी को, ठीक है। इनके तमाम लीडर्स की तस्वीरें उस एक शख्स के साथ मौजूद हैं जिसका नाम भी नहीं लेना चाहता, जो हर एक को रगड़ता है और इनके लीडर्स को वो फूलों के गुलदस्ते पेश करता है, चाहे वो अता तारड़ साहब हो, चाहे वो मोहसिन नकवी साहब हो, चाहे वो नवाज शरीफ साहब हो, चाहे शहबाज शरीफ साहब हो। वो चट्टा साहब की तस्वीरें उनके साथ मौजूद हैं, और भी बहुत से लोग हैं। इस गंद को पैदा इन्होंने किया है, इस गंद को पाला भी है, इस गंद को फैलाया भी है। तमाम तर सियासी लीडर इंक्लूडिंग मरियम नवाज, नवाज शरीफ, जरदारी साहब अगर अपने वर्कर्स को माँ बहन की गालियां देने से नहीं रोकते तो मैं ये समझता हूं कि ये इनकी तरबियत है कि ये गालियां चाहते हैं कि इनके वर्कर्स दें एक दूसरे को, एंड अगेन ये शो करता है इनके वालिदैन की तबीयत कैसी है। मुझसे और क्या पूछना चाहते हैं आप? बिल्कुल ठीक किया आपने। अगर आप, मैं इससे पहले ही बात कह चुका हूं, तो आज मेरा ये सवाल मैं ये बात कह चुका हूं। आप तो पीटीआई के तर्जुमान बन के बात कर रहे हैं, देखिए मेरी बात सुने, और ना मुझे नून लीग का या पीपल्स पार्टी का तर्जुमान समझिए। हम दो सहाफी कैसे ना समझूं? इकरारुल हसन मैच के दौरान ट्वीट करते हैं, अगर ये मैच जीत गए तो 4-5 दिन इमरान खान के खिलाफ ट्वीट नहीं करूंगा। इसमें नून लीग की तर्जुमानी है, पीपल्स पार्टी कहीं पर नहीं लिखा कि सियासत के ऊपर ट्वीट नहीं करूंगा, कहा इमरान खान के खिलाफ ट्वीट नहीं करूंगा जी। तो एंटी इमरान खान हुए, एंटी पीटीआई हुए। लिखना चाहिए था कि सियासत के ऊपर ट्वीट नहीं करूंगा। बताइए, देखिए मेरी बात सुनो। हाँ, जब मैं कहता हूं, नहीं, अब सवाल यहां से शुरू हुआ था, यही आप मुझे प्रो नून लीग या प्रो जरदारी क्यों समझते हैं? आपने कहा इस ट्वीट की वजह से, आप इसका लिंक मुखातिब करके नाम लेकर बात करते हैं, इसलिए। किससे?
عمران خان صاحب باقیوں سے بھی مخاطب ہو کے بات کریں. نہیں کرتے. ابھی سعید غنی والا سارا واقعہ ہم نے بیان کیا, ابھی میں نے مریم نواز اور مریم نواز شریف کا نام لے کے کیا. سعید غنی والا کنفلکٹ میں پڑ گیا, ان کی بیٹی ابھی میں نے نام لیا 3 سیکنڈ پہلے بھائی جان, مریم نواز کا, نواز شریف کا, زرداری کا. آپ نے تب لیا جب میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں, میں کر چکا ہوں ٹویٹس اس موضوع پہ موجود ہیں, سب کے خلاف بات کر رہا ہوں. تب کیا جب میں نے آپ کے سامنے سوال رکھا. نہ غلط جانیے. چلے ایک چیز بتا دیں, میچ جیتنے کے اوپر اگر جیت جاتے ہیں تو عمران خان پہ یہ اس وقت ایک پورا ٹویٹ کو ذرا ملاحظہ کیجئے, وہ ایک ماحول بنا ہوا تھا جس میں اپنا در فٹے منہ بھی لکھ رہا تھا, جس میں ہم سب کے جذبات اوپر نیچے ہو رہے تھے. دیٹ واز افراح مذاق, اس میں بالکل وہ مذاق تھا. ہاں جی ہاں ٹھیک ہے. آپ کے ایک بردر ان لا ہیں جی, ان کی آج کل سوشل میڈیا کے اوپر بہت ویڈیوز چل رہی ہیں, ٹھیک ہے, آپ اس کے اوپر کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے, ایک تو میرے بردر ان لا نہیں ہے, وہ میری بیگم کے سوتیلے بھائی ہیں. ٹھیک ہے. وہ دبئی میں مقیم ہے. وہاں کے قانون کے مطابق وہ جیسے کپڑے پہنتا ہے, وہ جو پارٹی کرتا ہے, وہ اس قانون کے مطابق میں اس پہ آپ کا کنسرن نہیں, آپ جواب دیں. بالکل نہ, میرا کوئی براہ راست کوئی رشتہ ہے اس کے ساتھ کہ جو میری بات کے کہے میں وہ آ سکے یا جس کو میں کوئی بات سمجھا سکوں. براہ راست رشتہ جو ہے وہ اس طرح ہے کہ وہ ستیلے ہیں یا سگے ہیں, بھائی تو ہیں, بھائی تو ہیں, آپ جانتے ہیں, ملاقات تو ہوئی ہوگی. بالکل ٹھیک ہے, ظاہر سی بات ہے. آپ, میں یہ مانتا ہوں آپ اس کے کردار کے, ان کے عمل کے آپ جواب دیں نہیں ہیں, بالکل. لیکن ایک شخص جو اگر سپورٹر ہے عمران خان کا, وہ XYZ کہیں بھی بیٹھا ہوا ہے, وہ اٹھا کے اگر کسی کو گالی دیتا ہے تو اس کا جواب دے جیل میں بیٹھا ہوا عمران خان ہے. وہ اس کو فالو کر رہا ہے, وہ لڑکا مجھے فالو نہیں کر رہا, میری بات نہیں مانتا, میں اس کی تربیت کا ذمہ دار نہیں ہوں. لیڈر اپنے فالوورز کی تربیت کا ذمہ دار ہے. تو کتنی عجیب باتوں کو گڑبڑ کر رہے ہیں آپ. ایک آدمی جس کا میرے ساتھ کوئی ڈائریکٹ تعلق نہیں ہے, آپ سوتیلے رشتے کو بھی, ایک عورت کے سوتیلے بھائی کو بھی اس کی تربیت کا ذمہ دار مجھے ٹھہرا رہے ہیں, جس کا کوئی میں نے تو کہا آپ اس کے جواب دے نہیں, کیونکہ وہ ستیلا ہے. یہاں تو لیڈر جواب دہ ہے سر, یہاں تو تعلق ہی نہیں ہے. لیڈر جواب دہ کیوں نہیں ہے؟ یہاں تو وہ جانتا ہی نہیں ہے کہ کون گالی دے رہا ہے, اس کو پتا ہے جیل میں بیٹھ کے. لیڈر جواب دہ نہیں ہے اپنے لوگوں کی, اپنے فالوورز کی تربیت کا. کیا انہوں نے ایک بار بھی کبھی کہا کہ کسی کی ماں بہن کو گالی نہیں دینی چاہیے؟ ایک لیڈر نے آج تک کہیں پر کھڑے ہو کر کہا کہ گالی مت دیں؟ نہیں کہا, میں بارہا کہہ چکا ہوں. نواز شریف پر بھی, زرداری صاحب پر بھی, تینوں کے نام لے کر کہا ہے میں نے. جس الفاظ میں آپ نے ٹویٹ کیا, گند اکٹھا کیا ہوا ہے, شوکت خانم کا بیٹا, آپ جا کر اس کے اوپر ٹویٹ کریں گے؟ سر نام لے کر کی ہے میں نے, آلریڈی کی ہوئی ہے. نہیں کی سر, کیوں نہیں؟ میں نے بڑی سرچنگ ماری, آپ نکال رہے. اب میں آپ کو یہ میرے سے آپ نے الفاظ یہی رکھنے ہیں, شوکت خانم کا بیٹا, گند اکٹھا کیا ہوا ہے, یہ میں جاتے کرنے کے لیے تیار ہوں. اب جا کر کریں. میں یہ چاہتا ہوں کہ ذیشان صاحب نیوٹرل رہ کے تنقید کریں نا. میں نیوٹرل کی بات کر رہا ہوں. یہ ریکارڈ کا حصہ ہے نا, عمران خان کے سپورٹر اگر ریکارڈ کا حصہ ہی ہے نا, اس کو کریں. ریکارڈ کا حصہ ہی ہے نا. جی تو ویورز, یہ تھی آج کی ویڈیو. آپ لوگوں نے دیکھا فیصل وڈا نے عظمی بخاری کو دھوکہ رکھ دیا. ویورز, ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.